अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हम अल-क़िराअतुल वाज़िहा सोम का 36वां सबक पढ़ेंगे। अस्समाउ। उन्ज़ुर इलस्समाई तजिदहा क़ुब्बतन ज़रक़ाअ तुज़ीउहा अश-शम्सु नहारन व यज़ीनुहा अल-क़मरु वन-नुजूमु लैलन। आसमान को देखो तो तुम इसको नीला गुंबद पाओगे, एक ऐसा नीला गुंबद पाओगे जिसको सूरज दिन में रोशन करता है और जिसको चाँद और सितारे रात में ज़ीनत बख्शते हैं, उनकी इसकी ज़ीनत बनते हैं। देखिए, ये फ़ेल अम्र है, तो जब फ़ेल अम्र आता है तो उसके बाद जवाब अम्र आता है, यानी आसमान को देखो। तो इसका जवाब क्या है? तो तुम इसको नीला गुंबद पाओगे, यानी पहले एक हुक्म दिया, फिर उसका जवाब दिया कि ऐसा करो तो ऐसा होगा। तो असल में फ़ेल अम्र जो होता है उसमें हुरूफ़ शर्त महज़ूफ़ होता है, यानी यहाँ पर इन महज़ूफ़ है। तो ये जो है फ़ेल अम्र जो होता है उसमें हरफ़ शर्त महज़ूफ़ होता है, तो इस वजह से इस तरीके से तर्जुमा होता है। तो यहाँ पे जो है फ़ेल अम्र और जवाब अम्र है। आसमान को देखो तो तुम इसमें एक नीला गुंबद पाओगे जिसको सूरज दिन में रोशन करता है और जिसको चाँद और सितारे रात को ज़ीनत देते हैं, जिसकी ज़ीनत बनते हैं। वहल फ़क्करता फ़ी आददी तिलकन नुजूमी व फ़िल मसाफ़तिल लती बैनका व बैन शम्सी अविल क़मरी। और क्या आपने इन सितारों की तादाद में गौर किया और उस दूरी के बारे में गौर किया जो तुम्हारे और सूरज या चाँद के दरमियान है। इन्नका इज़ा इस्तताअता अन तउद्दा रिमाल अस्सहराई फ़इन्नका तस्ततीउ अन तउद्दा नुजूमा व इज़ा रक़िबता क़ितारन सरीअन यसीरु बिका लैलन व नहारन फ़इन्नका तसिलु इला शम्सी बअद मिअतै सनतिन। बेशक जब आप जंगल की रेत यानी उसके ज़र्रात को शुमार कर सकते हो, तो बेशक आप सितारों को भी शुमार कर सकते हो। देखिए यहाँ पे फ़इन्ना का आया है, इसका तर्जमा यहाँ क्योंकि से नहीं होगा, क्योंकि ये पीछे शर्त आई है तो इसका जवाब है, तो क्योंकि से जवाब जो है वो यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। तो इसका तर्जमा इन्ना का जैसे हम तर्जमा करते हैं वैसे ही कर लेंगे। बेशक जब तुम जंगल की रेत के ज़र्रात को शुमार कर सकते हो, तो बेशक तुम सितारों की तादाद भी शुमार कर सकते हो। और जब तुम एक एक्सप्रेस ट्रेन पर सवार हो जाओ जो तुमको लेके रातों दिन चलती रहे, तो बेशक तुम सूरज तक 200 साल के बाद पहुंच जाओगे। मिअतै सनतिन, और कितारन सरियान के माना होते हैं एक्सप्रेस ट्रेन जो बहुत तेज़ चलती है। वफ़िस समाई नुजूमुन अबअदु मिनश शम्सी व अकबरु मिनहा, और आसमान में कुछ ऐसे सितारे हैं जो सूरज से दूर हैं और उससे बड़े हैं। वलाकिन्ना नराहा कलमसाबीह सगीरती लिशिद्दती बुअदिहा अन्ना फमा अअज़म कुदरतल्लाहि अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़। और आसमान में कुछ ऐसे सितारे हैं जो सूरज से दूर और उससे बड़े हैं, लेकिन हम उनको ऐसे देखते हैं जैसे काफ़े तशबीह है ये, जैसे छोटे चिराग हों। लिशिद्दती बुअदिहा अन्ना, उनके हमसे बहुत दूर होने की वजह से, शिद्दत के साथ दूर होने की वजह से। ये लाम का तर्जुमा हो रहा है वजह से, ये लाम ली अजली ही है, लाम ली अजली ही।
تو نہیں ہے اس اللہ کی قدرت سے بڑا کچھ بھی، کوئی بھی، جس نے آسمانوں کو اور زمین کو پیدا کیا۔ تو نہیں ہے اس اللہ کی قدرت سے کوئی چیز بڑی جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا۔ انظر الى السماء تجد فيها سحابا كثيرا وقد ازداد شيئا فشيئا حتى صار اسودا وحجب الشمس عنا پہلے یہاں تک کرتے ہیں۔ تم آسمان کو دیکھو تو اس میں بہت سے بادلوں کو پاؤ گے، تو اس میں بہت سے بادل دکھیں گے، ملیں گے۔ وَقَدْ ازْدَادَ شَيْئًا فَشَيْئًا حَتَّى صَارَ أَسْوَدًا، اور بادل تھوڑے تھوڑے، شَيْئًا فَشَيْئًا، تھوڑے تھوڑے، کچھ زیادہ ہو گئے، بڑھ گئے ہیں، اور بادل تھوڑے تھوڑے بڑھ گئے ہیں، حتیٰ یہاں تک کہ وہ سیاہ ہو گئے ہیں۔ دیکھیں تم آسمان کو دیکھو تو اس میں بہت سے بادل پاؤ گے جو کہ تھوڑے تھوڑے بڑھ گئے یہاں تک کہ سیاہ ہو گئے۔ وَحَجَبَ الشَّمْسَ عَنَّا، اور انہوں نے سورج کو ہم سے چھپا لیا ہے۔ هَذَا صَوْتُ الرَّعْدِ وَالْبَرْقُ يَلْمَعُ فِي السَّمَاءِ وَيُنَوِّرُ الْأَرْضَ وَلَا بُدَّ أَن يَأْتِيَ بَعْدَهُ الْمَطَرُ حَالًا۔ یہ گرج کی آواز ہے، جو بجلی کڑکتی ہے پھر جو گرج ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں رعد۔ یہ گرج کی آواز ہے اور بجلی آسمان میں چمک رہی ہے، یلمع وینور الارض، اور زمین کو روشن کر رہی ہے، ولا بد ان یأتی بعدہ المطر حالا، اور ضروری ہے کہ اس کے بعد فوراً بارش ہو جائے، حالاً فوراً، اور ضروری ہے، ولا بد یعنی کوئی چارہ نہیں ہے، ضروری ہے کہ آ جائے، کہ ہو جائے اس کے بعد بارش فوراً ہی، کہ اس کے بعد فوراً ہی بارش ہو جائے۔ وَتُنشَرُ الظُّلَلُ خَوْفًا مِّنَ الْبَلَلِ، اور بھیگنے کے خوف سے چھتریاں نکال لی جائیں۔ وَتَتَعَطَّلُ الْحَرَكَةُ وَتَتَوَحَّلُ الطُّرُقُ، کیا مطلب؟ اور چھتریاں نکال لی جائیں کس خوف سے؟ بھیگنے کے خوف سے۔ وَتَتَعَطَّلُ الْحَرَكَةُ، اور ٹریفک بند ہو جائے، حرکت ٹریفک، اور ٹریفک بند ہو جائے، اور سڑک اور راستے کیچڑ سے بھر جائیں، راستوں میں کیچڑ ہو جائے۔ وحل مانے کیچڑ، اسی سے تتوحل، اور راستے کیچڑ بھرے ہو جائیں۔ تمرین دیکھیے، اکتب محادثۃً فی موضوع السماء والمطر، یعنی ایک ایسی گفتگو لکھیے آسمان اور بارش کے موضوع پر۔ تو یہ آپ کو محادثہ لکھنا ہے، اور آپ ہمارے ٹیلی گرام گروپ پر جو ہے یہ جو مشق ہوتی ہے سبق کی، وہ اس میں بھیج دیا کریں، انہیں موقع در موقع دیکھ کے، اور جو بھی ان میں تصحیح کرنے کی ضرورت پڑے گی وہ کر دی جائے گی۔ تو یہیں اکتفا کرتے ہیں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔